अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। स्टूडेंट्स, क्या हाल चाल है आप सबका। सबसे पहले तो मैं आपको क्लास 5 में खुश आमदीद कहती हूँ। मैं हूँ आपकी उर्दू की टीचर मिस रुबीना राना। आज हम अपनी उर्दू की किताब का आगाज़ करेंगे अल्लाह के पाक और बाबरकत नाम से और उसकी हम्द के ज़रिए करेंगे। हमारी किताब का पहला सबक हम्द है। चलिए देखते हैं। ये आपको सामने नज़र आ रहा है, हम्द बारी ताला। मैं इसकी पढ़ाई करूँगी और आप साथ साथ उसको दोहराते चले जाएं मेरे साथ, ठीक है। खूबसूरत किस कदर है तेरी दुनिया ए खुदा, तेरी कुदरत के करिश्मों ने तो हैरान कर दिया। अक्ल हैरान है तेरा हर समत जलवा देखकर, जिस तरफ नजरें उठें हर समत है मंजर नया। तेरी सनाई आया दुनिया के हर जर्रे से है, चांद सूरज फूल कांटा रात दिन सब दिलरुबा। किस तरह पानी की लहरों पर रवां हैं कश्तियाँ, किस तरह पानी की लहरों पर रवां हैं कश्तियाँ। किस तरह पानी उठाकर ले उड़े काली घटा। चांद को दी चांदनी और शब है शबनम से खुनक, फूल को खुशबू मिली और फल ने पाया जायका। अक्ल दी इंसान को जिसके दम से हर तरफ था जो वीराना बदलकर हो गया जन्नत नुमा। जिंदगी दी अक्ल दी अब दे मुझे तौफीक भी, जिंदगी दी अक्ल दी अब दे मुझे तौफीक भी। शुक्र मैं करता हूँ मालिक तेरा सुबह व मसा। इस हम्द में कुछ अल्फाज हैं जिनके मैं आपको मीनिंग बताऊंगी, आप उनकी मानी याद कीजिएगा। खूबसूरत, खूबसूरत होता है हसीन। करिश्मों, करिश्मा कहते हैं, करिश्मों करिश्मा की जमा है, करिश्मात भी होती है इसकी जमा, और ये करिश्मा जो है मोजज़े को कहते हैं। अकल समझ को कहते हैं, समत तरफ को कहते हैं। इसके बाद है सन्नाई कारीगरी, आया जाहिर यानी दिखाई देना नज़र आना, दिलरुबा दिल को अच्छा लगने वाले, ठीक है, जैसे दिलफरेब। रवां यानी जारी, इसी तरह नीचे आइए। खुनक कहते हैं ठंडक को। शबनम ओस, रात को आपने अक्सर देखा होगा, अगर आप देखें तो पौधों के पत्तों के ऊपर छोटे छोटे पानी के कतरे नज़र आते हैं, उनको शबनम कहते हैं, ओस भी कहते हैं उसको, ठीक है। अक्ल हो गया समझ, और जन्नत नुमा जन्नत की तरह। तौफीक होती है अल्लाह की तरफ से रहनुमाई या अल्लाह का फजल या अल्लाह की मेहरबानी। और इसी तरह आखिर में आ जाएं, मसा का लफ्ज़ है, मसा शाम, ये अरबी में कहते हैं मसा, इसका उर्दू में हम शाम कहते हैं, ठीक है। अब आपने मुश्किल अल्फाज को भी समझ लिया, तो अभी मैं थोड़ा सा इसकी हम्द की डिटेल बताऊंगी आपको। तो प्यारे बच्चों, आपको पता है ना कि दुनिया और इसकी तमाम मखलूक़ात का पैदा करने वाला कौन है? कौन है इस कायनात का खालिक और मालिक? अल्लाह ताला। तो इस दुनिया की तमाम चीज़ें, चाहे वो जानदार हैं, चाहे वो बेजान हैं, पहाड़ हैं, दरिया हैं, पौधे, चिरिंद परिंद, सब को पैदा करने वाले ज़ात किसकी है? अल्लाह ताला की। तो हम के पहले शेर में शायर कहता है कि ए अल्लाह, तूने ये दुनिया इस कदर खूबसूरत बनाई है कि मैं तो तेरी कुदरत के मौजज़ों को देख देख कर हैरान हो रहा हूँ। दूसरे शेर में शायर क्या कहता है कि ए अल्लाह ताला, इस कायनात में हर तरफ मैं जहाँ भी नज़र दौड़ाता हूँ ना, तो तेरा ही जलवा मुझे नज़र आता है।
ہر چیز پکار پکار کر کہتی ہے کہ تو ہی خالق اور تو ہی مالک ہے، تیرے سوا یہ کام کوئی نہیں کر سکتا۔ دنیا کی ہر چیز، ہر ذرے سے تیری کاریگری ظاہر ہو رہی ہے، دکھائی دے رہی ہے۔ چاند کو دیکھ لیں، سورج کو، پھول، کانٹا، رات اور دن، یہ سب اللہ کی نشانیاں ہیں، ٹھیک ہے نا؟ سب اللہ تعالیٰ کی قدرت کا حسین شاہکار ہیں۔ پھر آپ سمندر دیکھ لیجئے، سمندر میں اٹھتی ہوئی لہریں اور ان لہروں کے اوپر چلتی ہوئی کشتیاں، تو کس کی ذات ہے جس نے ان کو اتنے بڑے سمندر میں رواں دواں رکھا ہوا ہے؟ صرف اور صرف اللہ کی ذات۔ اسی طرح یہ جو بارش برستی ہے، یہ سمندروں کا پانی سورج کی گرمی سے گرم ہو کر بھاپ کی صورت میں اوپر اٹھتا ہے اور پھر اس بھاپ کو ہوائیں اڑا کر اوپر لے جاتی ہیں، پھر بادل بنتے ہیں اور یہی بادل پھر بارش برساتے ہیں۔ تو یہ کس کی قدرت سے ہے؟ اللہ تعالیٰ کی نا۔ اللہ تعالیٰ نے چاند بنایا تو چاند کو چاندنی عطا کی، کتنی پیاری چاندنی ہوتی ہے رات کے وقت، ٹھنڈی ٹھنڈی روشنی چاند کی، اور پھر رات کو جو ٹھنڈ ہوتی ہے وہ شبنم کے قطرے ہوتے ہیں، اس کے اندر نمی ہوتی ہے ہوا میں، جس سے رات ٹھنڈی ہو جاتی ہے۔ پھر پھول کو اللہ تعالیٰ نے خوشبو عطا کی اور پھلوں کو ذائقے دار بنایا، طرح طرح کے پھل ہم کھاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو ہر پھل کا ذائقہ الگ ہے۔ آپ کھاتے ہو نا پھل سب لوگ، تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ شاعر کے کہنے کا کیا مطلب ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے انسان کو عقل سے نوازا، اسے اشرف المخلوقات کا درجہ دیا، اور پھر اس نے اپنی اسی عقل سے کام لے کر دنیا میں طرح طرح کے کارنامے سر انجام دیے، اور اس زمین کے اوپر پہلے کوئی رونق نہیں تھی، اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کر کے اس کو رونق بخش دی، اور اس طرح یہ دنیا جنت کی طرح نظر آنے لگی۔ آخر میں شاعر دعا کرتا ہے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ تو نے مجھے زندگی دی ہے، تو نے مجھے عقل سمجھ بھی دی ہے، اللہ تعالیٰ اب تو مجھے نیک کام کرنے کی توفیق بھی عطا کر، مجھے یہ توفیق عطا کر کہ میں تیری نعمتوں کا شکر ادا کرتا رہوں، صبح بھی کروں تیری نعمتوں کا شکر ادا اور شام کو بھی کروں تیری نعمتوں کا شکر ادا۔ تو اسٹوڈنٹس یقیناً آپ کو ہم سمجھ آ گئی ہوگی، آپ لوگ اس کو پڑھیں اور اس کو خوبصورت سی رائٹنگ میں اپنی کاپی پہ لکھیے اور مجھے گروپ میں سینڈ کر دیجئے۔ اوکے، انشاءاللہ کل ملتے ہیں دوبارہ حمد کی مشق کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔